नो डाउट रमज़ान में हमारी ज़िम्मेदारियाँ बहुत बढ़ जाती हैं। रमज़ान में घर के काम और इबादत का बैलेंस रखना अक्सर औरतों के लिए मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सहरी करना, इफ्तार करना, घर के काम और फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। लेकिन अगर स्मार्ट प्लानिंग और टाइम मैनेजमेंट किया जाए तो दोनों चीज़ें बेहतरीन तरीके। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करूंगी कि जिससे हम अपनी इबादतें भी अच्छे तरीके से अंजाम दे पाएंगे और घर की रूटीन भी हमारी उसी तरह से चलती रहेगी जिस तरह नॉर्मल रूटीन में चलती रहती है, और हमारा कोई भी काम मुतासर नहीं होगा। आपने क्या करना है, बस वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि कोई भी पार्ट। हम खवातीन का सबसे बड़ा मसला ये होता है, आप भी यकीनन मेरे साथ रिलेट कर पाएंगी, कि सबसे ज़्यादा ये सोचने में वक्त लगता है कि आज सहरी में क्या बनाएं और इफ्तार में क्या बनाएं। खाने की रूटीन हमारी कुछ इस तरह से होती है कि हमें समझ नहीं आती, तो इसमें हम अपना काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो अगर आप भी इस मुश्किल से बचना चाहती हैं तो एक हफ़्ता पहले ही अपना जो एक पूरे हफ़्ते का एक मेन्यू चार्ट बना के रख लें, कि जिससे आपके लिए बहुत ईज़ी हो जाएगा कि आज हमने सहरी में क्या बनाना है और इफ्तार में हमने क्या। नेक्स्ट टिप जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी वो ये है कि बाज़ार और ग्रॉसरी शॉपिंग जो है उसमें अपना टाइम वेस्ट करने से बेहतर है कि रमज़ान शुरू होने से पहले ही ये काम कर लिए जाएँ, ताकि हम जितना अपना टाइम बचा सकते हैं वो बचा लें और ज़्यादा से ज़्यादा। नेक्स्ट जो मेरी टिप है वो ये है कि बैच कुकिंग करें। आप कुछ चीज़ें पहले से प्रिपेयर करके फ्रिज में रख सकती हैं, जैसे कि आप मसाले तैयार करके रख सकते हैं, कबाब वगैरह बनाकर रख सकते हैं। लोग पकोड़े खाना बहुत पसंद करते हैं, तो पकोड़ों के लिए आप बेसन में नमक मिर्च वगैरह और जो भी मसाला जात मिक्स होते हैं वो भी मिक्स करके अच्छी किसी जार में भर के फ्रिज में रख सकते हैं। वो मसाला आपका, ये बेसन जो है वो आपका काफ़ी दिन तक महफूज भी रहेगा, और उसके अलावा आपको ज़्यादा मुश्किल भी पेश नहीं आएगी। जैसे ही आपने पकोड़े बनाने होंगे, आप वो बेसन सिर्फ निकालेंगी और उसमें जो भी आलू वगैरह या फिर जिस चीज़ में भी उसे ऐड करना है वो ऐड करेंगी, और आपके पकोड़े। नेक्स्ट टिप जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ये है कि कुरान तिलावत या फिर जो भी ज़िक्र अज़कार आपने अपनी रूटीन में शामिल करने हैं उनके लिए एक टाइम फिक्स कर लें। अगर आपने मिसाल के तौर पे ये सोचा हुआ है या ये इरादा किया है कि आपने पूरा कुरान पाक एक महीने में मुकम्मल करना है, तो आप उसे डेली एक सिपारा पढ़ेंगी तो आपका कुरान पाक, या फिर ये कि आप उसे मुख्तलिफ टाइम्स पे डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि नमाज फ़जर के बाद मैंने इतना हिस्सा पढ़ना है, नमाज ज़ोहर और असर के बाद इतना हिस्सा पढ़ना है, और नमाज मगरिब और इशा के बाद मैंने इतना हिस्सा पढ़ना है। उससे ये होगा कि आपका टाइम भी बचेगा और आप कम टाइम में ज़्यादा अपने। एक और टिप जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर लोग इस रूटीन को फॉलो भी करते हैं, लेकिन अगर किसी के लिए नहीं हो या फिर ये कि याद दहानी के तौर पे मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ कि घर के काम करते वक्त अज़कार और दुआएं पढ़ते रहा करें। जैसे कि अगर आप कपड़े धो रहे हैं और उस वक्त भी आप दरूद शरीफ की तिलावत करते रहें, इस्तग़फ़ार पढ़ते रहें, खाना बनाते वक्त आप तस्बीह पढ़ते रहें, या फिर कोई भी कोई छोटे से छोटा जिक्र आप पढ़ सकती हैं, सवाब आपको अल्लाह ताला की ज़ात देने वाली है। कोई सूरा फातिहा पढ़ सकती हैं, सूरा इखलास की तिलावत कर सकती हैं, या फिर जो भी आपके जहन में आ रहा हो। हत्ता आप सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह की तिलावत भी कर सकती हैं और बार बार इस जिक्र को रिपीट करें। आपका वो काम भी इबादत बन जाएगा और सवाब का सवाब आप कमाती रहेंगी और आपके काम भी ख़त्म होते रहेंगे। ये टिप आपको कैसी लगी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। एक और पॉइंट जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हम जहाँ पे इतने सारे काम करते हैं, तो अगर हमारे पास कोई ऐसा फैमिली मेम्बर अवेलेबल है जो कि हमारी साथ हमारी हेल्प कर सकता है, हमारे कामों में हमारी मदद कर सकता है, ताकि हमारे काम भी होते रहें और काम आसान भी हो जाएं, तो किसी फैमिली मेम्बर की हेल्प लेने में भी कोई हर्ज नहीं है। बच्चों से आप टेबल सेट करवा सकते हैं। अगर आपके हस्बैंड जो हैं वो जल्दी घर आ जाते हैं, या फिर ये कि थोड़े फ्री हैं, आपको उनके साथ टाइम मिल रहा है टाइम स्पेंड करने का, तो आप हस्बैंड से कोई भी मदद ले सकते हैं जो कि आपके लिए इजी हो, क्योंकि हर कोई हेल्पर या मेड अफोर्ड नहीं कर सकता है। इसलिए ये टिप्स आप फॉलो कर सकते हैं, आपके काम भी बहुत जल्दी निमट जाएंगे, और दूसरा ये कि आप इबादत इलाही के लिए भी वक्त निकाल लेंगी। नेक्स्ट जो पॉइंट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे हम किसी भी सूरत में इग्नोर नहीं कर सकते, वो ये है कि अक्सर लोगों की आदत होती है मोबाइल को स्क्रॉल करते रहना, मुख्तलिफ़ किस्म की रील्स देखते रहना, शॉर्ट्स देखते रहना, जिसकी वजह से हम अपना काफ़ी सारा टाइम वेस्ट कर बैठते हैं और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा भी नहीं होता है। एक एडिक्शन सी होती है बाज़ लोगों को, तो इस चीज़ से हमें छुटकारा पाने की ज़रूरत है। इस चीज़ को हम छोड़ देंगे ना, तो हम अपना काफ़ी सारा टाइम बचा लेंगे, क्योंकि हम जो टाइम हम रील्स में लगाते हैं या फिर शॉर्ट्स देखने में लगाते हैं या फिर मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोज़ देखने में टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं, उससे बेहतर है कि हम उस टाइम को हम इन्वेस्ट करें अपने इबादत में, या फिर ये कि कोई भी जो घर की जिम्मेदारी है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं।
ایک اور اہم پوائنٹ جو کہ ہمیں تھکا کے رکھ دیتا ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم کاموں کا بہت زیادہ برڈن اپنے اوپر ڈال لیتے ہیں، ہم اسٹریس فیل کرتے ہیں کہ یہ بھی کام ابھی میرا رہتا ہے، ابھی یہ کام بھی رہتا ہے، ابھی یہ کام بھی کرنے والا ہے، تو اس سے بھی ہم بہت زیادہ مطلب اپنے آپ کو، اپنے مائنڈ کو بھی تھکا لیتے ہیں اور فزیکلی بھی ہم کافی زیادہ ٹائرڈ فیل کرتے ہیں۔ تو اس کام سے بچنے کے لیے آپ کاموں کو بھی اپنے ڈیوائڈ کریں، تھوڑے تھوڑے وقفے سے کام کریں، اس سے یہ ہوگا کہ آپ اسٹریسفل فیل نہیں کریں گے اور آپ جسمانی طور پہ بھی اپنے آپ کو ایکٹیو رکھ پائیں گے۔ اور زیادہ تھکن سے بچنے کے لیے آپ تھوڑی تھوڑی بریک میں کام کریں، اور اگر آپ زیادہ تھکن محسوس کرتے ہیں تو تھوڑی دیر آپ آرام کر لیں، تھوڑی دیر کا آپ نیپ لے سکتے ہیں، جو کہ آپ کو فریش رکھنے میں آپ کی کافی مدد کرے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ زیادہ جو بھاری کام ہے، جو زیادہ ہیوی کام ہے، جس سے ہمیں سمجھ آتی ہے کہ جو ہمارے لیے فزیکلی ہمیں زیادہ پریشرائز کرتے ہیں یا پھر یہ کہ ہمارے لیے زیادہ بھاری رہتے ہیں، ان کاموں کو آپ افطار کے بعد رکھ لیں، کیونکہ اس وقت جسمانی توانائی کافی حد تک بحال ہو چکی ہوتی ہے اور کافی حد تک ہم اپنے آپ کو ایکٹیو فیل کر رہے ہوتے ہیں، ہم انرجیٹک فیل کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے افطار کے بعد کافی مطلب اچھی ڈائٹ لی ہوتی ہے، تو اس کے بعد ہم فیل کرتے ہیں کہ اب ہم اپنے گھر کے کاموں کو یا پھر جو بھی ٹاسک وغیرہ ہیں ان کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ریڈی ہیں۔ اور کچھ اہم کام جو ہوتے ہیں، جو ہم زیادہ ضروری سمجھتے ہیں، وہ آپ سحری کے بعد رکھ سکتے ہیں، کیونکہ سحری کے بعد بھی ہم اپنے آپ کو انرجیٹک فیل کرتے ہیں۔ سحری کی ہوتی ہے، اس وقت ہم اپنے آپ کو انرجیٹک فیل کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے پہلے سحری کے بعد آپ اس کام کو، جو بھی آپ کے ٹاسک ہیں، جو آپ ڈیلی ٹاسک ہیں آپ کے، ان کو مکمل کر سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کو زیادہ زحمت بھی نہیں کرنی پڑے گی، اور آپ کا جو ذہن ہے، آپ کا مائنڈ بھی فریش ہوتا ہے اور آپ کی باڈی بھی فریش ہوتی ہے۔ ایک اور اہم پوائنٹ جو کہ ہم کسی بھی صورت میں اگنور نہیں کر سکتے وہ یہ ہے کہ بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ان کی روٹین اس طرح سے بن چکی ہوتی ہے کہ وہ سارا دن بھی سوتے ہیں، سو کے گزارتے ہیں، اور رات کا ٹائم جو ہے وہ اس میں بھی ایسے ہی موبائل اسکرول کرنے میں ٹائم گزار دیتے ہیں، اور عین افطاری کے ٹائم پہ یا تو اٹھتے ہیں یا پھر افطاری سے 1-2 گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں تاکہ وہ اپنی افطاری تیار کر سکیں۔ تو اس طرح سے بھی ہمارا جو کاموں کا شیڈیول ہے وہ کافی مس مینجمنٹ ہو جاتی ہے اس کے حوالے سے۔ تو کاموں کو کرنے کے حوالے سے آپ کو ایک شیڈیول تیار کرنا چاہیے، جس سے ہم اپنے کاموں کو اچھے طریقے سے مینج کر پائیں گے اور اپنے گھر کے جو تمام ٹاسک ہیں ان کو اچھے طریقے سے نبھا پائیں گے، کیونکہ ہم بالآخر کوئی مشین تو ہے نہیں کہ مشین کو ایک حکم دیا یا پھر یہ کہ کوئی بٹن آن کیا تو مشین نے تمام کام کر لیا ہے۔ تو ہم آخرکار انسان ہی، اور انسانوں کو اپنے دماغ کو چلانے کے لیے، اپنے جسم کو چلانے کے لیے مختلف ٹرکس کو ٹرائی کرنا پڑتا ہے، تاکہ ہم اپنے دماغ کو چلاتے ہوئے اپنے تمام کام جو ہیں وہ اچھے طریقے سے انجام دے پائیں۔ اور ہم جو مڈل کلاس گھر ہوتے ہیں ان میں اتنا زیادہ کوئی میڈ وغیرہ کا بھی کانسیپٹ اتنا زیادہ نہیں ہوتا، بعض لوگ رکھتے ہیں، بعض لوگ نہیں رکھتے۔ تو اس طرح سے اگر آپ اس شیڈیول کے مطابق چلیں گے تو آپ اپنے کافی کام خود انجام دے پائیں گے، آپ کو کسی میڈ وغیرہ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ اس طرح سے اپنے دن کی روٹین کو مینج کریں گے، اپنے رمضان کی روٹین کو مینج کریں گے، تو آپ عبادات الہی بھی اچھے طریقے سے انجام دے پائیں گی، اور فیملی بھی آپ کے حوالے سے کافی سیٹسفائیڈ ہوگی کہ ہمارے جو گھر کا نظام ہے وہ بہت اچھا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی انفارمیٹیو لگی ہو تو میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی پازیٹیو فیڈ بیک میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، اس لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیا کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیا کریں، تاکہ اسی طرح کا اچھا کانٹینٹ آپ تک پہنچتا رہے اور میری بھی موٹیویشن میں اضافہ ہوتا رہے، کیونکہ آپ کا ایک لائک سے آپ کا کچھ نہیں بگڑتا، لیکن مجھے کافی موٹیویشن ملتی ہے کہ میرا کانٹینٹ آپ کو یقیناً پسند آ رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تو پھر ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔